बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मंगल है और आप लोगों के साथ पहला इंटरेक्शन, कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और अपना वीलॉग। आज के वीलॉग में किताब कहानी भी शामिल है। छोटा सा उसका हिस्सा आपको सुनाऊंगा मादी से कि हमारे साथ क्या होता रहा। पहली खबर ये है कि आज मंगल का दिन था और इमरान खान की फैमिली की मुलाकात का दिन था, लेकिन हस्ब मामूल और हस्ब रवायत इमरान खान की बहनों को 1.5 किलोमीटर वो दूर रोक लिया गया। इंतहाई शदीद गर्मी और धूप में वो वहाँ से पैदल सफ़र करके आगे आई तो आगे पुलिस खड़ी थी। बहरहाल जब तक मैं वीडियो कर रहा हूँ उस वक्त तक इमरान खान की बहनों को मुलाकात नहीं करने दी गई। लेकिन मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि इनको मशवरे कौन देता है, ये किस किस्म का निज़ाम है, ये किस किस्म की ताकत है। आज शानदाना गुलजार के साथ जो है ना बदतमीज़ी करने की कोशिश की गई तो शानदाना गुलजार ने कहा पुलिस को कि मुझे समझ नहीं आती कि ये पाकिस्तान की पुलिस है या हिंदुस्तान की पुलिस है या ये इसराइल की पुलिस है। अब ये लाइन उनके लिए काफ़ी थी, लेकिन ज़ाहिर है जब आपको कहीं ऊपर से आपकी डिबरी टैट हो और एक ऐसा कर्नल जो स्टाफ कॉलेज में फेल हो चुका हो बकौल उमर यूब खान, ये उमर यूब खान ने कहा है, वो कंट्रोल कर रहा है। बहरहाल इस वीलॉग तक उनकी मुलाकात जो है वो नहीं हो सकी अपने भाई से। उसके बाद जो अगली खबर है और बड़ी ख़तरनाक खबर है, ये खबर है कि डॉक्टर महरंग बलोच, आप जानते हैं कि उनको अमन के नोबेल प्राइज़ के लिए नामज़द किया गया है, तो उनका नोटिस लिया है अक़वाम मुत्तहिदा ने। ये जो छोटी छोटी बातें होती है ना, ये बाद में बड़ी ख़तरनाक हो जाती हैं। आप मशरक़ी पाकिस्तान को ज़हन में रखें, जितना आप बाहर वालों को मौका देंगे आपका जो मौक़िफ़ है वो कमज़ोर होगा और दुनिया के सामने आपकी पोजीशन कमज़ोर होगी। अब अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि वो वजूहात जानने की कोशिश करेंगे जिन वजूहात की बिना पर डॉक्टर महरंग बलोच को जो है वो कैद किया गया है। और महरंग बलोच ने किया क्या है, ये यानी उनकी एक कमेटी है, उन्होंने इस बात का फैसला किया है और ये पाकिस्तान के लिए नेक शगुन नहीं है। पहले मौलाना फजलुर रहमान ये कह चुके हैं कि अगर बलोचिस्तान के 8 से 9 ज़िले वो आज़ादी का ऐलान कर दें तो अक़वाम मुत्तहिदा उन्हें फ़ौरन तस्लीम कर लेगा। यानी ये हालात आप ख़ुद देख लें। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि बाबर सलीम स्वाति, ये स्पीकर हैं खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के, इन्होंने कहा है कि किसी का भी बाप वो मिनरल्स बिल पास नहीं करा सकता। और आप जानते हैं कि बिल पास कराना या पेश करना ये स्पीकर का अख्तियार होता है। उन्होंने कहा जब तक इमरान खान से कंसल्टेशन नहीं होगी, गंडापुर ने कोशिश की एतमाद में लेने की काबीना को और KPK के दूसरे जो है ना वो लोगों को, वो इजलास बेनतीजा ख़त्म रहा। तो फैसल वाडा को पहले जुनेद अकबर ने जवाब दिया था कि तुम्हारे बाप का बाप भी ये बिल मंजूर नहीं करा सकता। आज जो है वो स्वाति साहब ने कहा है कि किसी का बाप ये बिल मंजूर नहीं करा सकता, ये इमरान खान का मैंडेट है, वोट इमरान खान को मिला है, फैसला भी वही करेंगे। और यही वजह है कि कुछ दिन पहले वो स्वाति साहब की जो है वो किरदार कुशी हुई थी। यही वजह थी कि स्वाति साहब करप्ट हैं और स्वाति साहब ये हैं इसी वजह से, क्योंकि इमरान खान के बहुत करीबी साथी हैं और सच्चे साथी हैं, लिहाजा इनको निशाना बनाया गया। बहरहाल उन्होंने कहा है कि ये बिल जो है ना वो पास नहीं होगा। उससे जो अगली खबर है वो अफसोसनाक खबर है क्रिश्चियन बरादरी के लिए। जो पोप फ्रांसिस थे वो 80 साल की उम्र में जो है वो इंतकाल कर गए हैं। ये रूहानी पेशवा होता है, ये रोमन कैथोलिक जो हैं बड़ी तादाद दुनिया में इनकी मौजूद है। 2013 में पोप जो फ्रांसिस थे वो पोप बने थे और ये ईसाई दुनिया के 266वें यानी 266 ये 266वें पोप थे और उनका इंतकाल हो गया। आप जानते होंगे कि एक छोटा सा मुल्क है जो रोम के अंदर है, रोम दारुल हुकूमत है इटली का, उस रोम में
जो है ना एक छोटा सा मुल्क है वेटिकन सिटी, और वो पोप के अंडर कंट्रोल होता है। आधे घंटे में आप पूरा मुल्क जो है वो आप घूम लेंगे, लेकिन उसकी वजह यही है कि वहाँ पे जो पोप होता है, जो पापाए आज़म उर्दू में कहते हैं, वेटिकन सिटी में पोप रहता है। बहरहाल पोप फ्रांसिस जो है वो इंतकाल कर गए हैं। उसके बाद जो एस्टेब्लिशमेंट की बी और सी टीमें हैं, मुलवंडे, इन्होंने 27 अप्रैल को मिलियन मार्च का जो है वो ऐलान किया है। लाहौर में जो है ना वो मीनार पाकिस्तान जलसे पर हाफिज नईम साहब और फजल रहमान साहब, फजल रहमान को इशारा हुआ है कि पीटीआई से इत्तेहाद नहीं करना, तो वो पीटीआई के इत्तेहाद से पीछे हट गया है। उसको पता है पीटीआई ने उसका जो हशर किया है, केपीके में खुद भाग के पशीन से जाके जीता, वहाँ भी कहते हैं कि फॉर्म 47 पे ये जीता है, वहाँ भी हार गया था। बहरहाल इनको एस्टेब्लिशमेंट की हमायत हासिल है। अमेरिका को ब्लैकमेल भी करना है, ट्रंप को भी दिखाना है कि कितनी दाढ़ियों वाले रोडों पे हैं, हमारे साथ काम सीधा करो, अभी हम पे दबाव न डालो। बहरहाल इन मुलवंडों का, ये जो मुलवंडे हैं एस्टेब्लिशमेंट के, इनका जो है ना वो 27 अप्रैल को मीनार पाकिस्तान पे जो है वो जलसा होगा। लोग बेवकूफ़ बन रहे हैं, लोग बेवकूफ़ बनेंगे। जिस तरह सोशल मीडिया पे जो है ना वो एक खबर गर्दिश कर रही है कि मुख्तलिफ ये जो तंजीम है ना ये मुलवंडों की, इन मुलवंडों की तंजीमों ने 1.5 अरब, यानी कह रहे हैं कि 1.5 अरब रुपया इकट्ठा कर लिया फ़लस्तीन के नाम पे। 1.5 अरब रुपया। अब इजरायली कहते हैं कि गंदम के एक दाना कोई ला के दिखाए फ़लस्तीन में, तो ये किधर जा रहा है और कहाँ जा रहा है, ये किस तरह जा रहा है? कोई रसीद दें, कोई किसी को बताएं। यानी मुख्तलिफ मीडिया, ये मैं आपको सोशल मीडिया की खबरें बता रहा हूँ कि 1.5 अरब रुपया मुख्तलिफ मुलवंडों ने, क्योंकि इनकी लॉटरी लग जाती है। पाकिस्तान में सैलाब आ जाए, पाकिस्तान की लॉटरी, जलजला आ जाए, पाकिस्तान की लॉटरी, कोई और खुदा न खास्ता आफत आ जाए, पाकिस्तान की लॉटरी बैरून मुल्क से। तो बहरहाल ये जो है, मैंने आपको बताया था कि 1971 में मशरकी पाकिस्तान में तूफ़ान आया था। तूफ़ान ऐसा आया था कि जो बहरा हिंद था ना, उसमें लाशें थी, लाशें तैर रही थी। फिर समंदर ने लाशें बाहर फेंक दी, गलियों में लाशें, नदियों में लाशें, पता नहीं कितने लाख बंदे मर गए थे। इलेक्शन के अलावा एक वो तूफ़ान भी वजह थी। उस वक्त इन्होंने अपील की हस्ब मामूल कि जी सट्टो मॉल $200 मिलियन जो है ना, $200 मिलियन इमदाद वो इस्लामाबाद को मिली। 1 रुपया भी मशरकी पाकिस्तान नहीं भेजा, और इश्तिहार, अपने इश्तिहार 1 रुपया भी नहीं भेजा। तो बहरहाल जो है ये इसी तरह करते हैं, इनको मौका चाहिए, खासकर ये मुलवंडे, ये सरकारी मुल्ला। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये है कि जो है नवाज शरीफ की वो तबीयत बिगड़ गई है। जाहिर है उनके अपने हाथ में है। मैंने आपको बताया इनकी बीमारियां ड्रामे, इनकी मौतें ड्रामे, इनके सर्टिफिकेट ड्रामे, इनके मेडिकल टेस्ट ड्रामे, इनके प्लेटलेट्स ड्रामे, इनकी जिंदगियां ड्रामे, जिंदगियां। उधर जो है ना वो 2 भाई उन्होंने सामान समेट लिया है, वो अब लंदन छोड़ रहे हैं क्योंकि 1400 मिलियन पाउंड जुर्माना देना है। वो जुर्माना हुआ है, लिहाजा वहां से भागने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने आपको बेलारूस का बताया था ना कि कोई चक्कर ये चलाएंगे बेलारूस। अब वहां जहां पे हसन नवाज का दफ्तर था, आपने अक्सर देखा होगा सफेद सीढ़ियों वाला, वो एक और कंपनी ने किराए पे ले लिया है। ये 2 घुंगलू वहां से फारिग हो गए हैं। अब इनका अब्बा वहां पे कौन सी साजिश तैयार कर रहा है, वहां किन से राब्ते कर रहा है, इसका नहीं पता। बहरहाल वो अभी पाकिस्तान वापस नहीं आ रहा, उसने अपना क्याम बढ़ा दिया है और उसके घुंगलू वहाँ से फारिग हो गए हैं। ये बिस्तर बोरी बांध रहे हैं, पाकिस्तान में शायद आ जाएं क्योंकि अभी हुकूमत है। जब हुकूमत नहीं होगी तो जो पेट में भी बच्चे इनके होंगे वो भी भाग जाएंगे। अभी बहरहाल उसने लंदन में क्याम बढ़ाने का फैसला कर लिया है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि रवांडा के वजीर खारजा आए हुए हैं पाकिस्तान में, और उन्होंने पाकिस्तान से दरख्वास्त क्या की है कि जी वो रवांडा को क्रिकेट सिखाएं। तो हमारी वजीर खारजा से दरख्वास्त है कि सर ये जो लुगड़ फिर रहे हैं ना, ये हमारे वाले, इन्हीं को ले जाएं। आप क्रिकेट बड़ी महंगी है, उस पर खर्चा न करें। इन्हीं जो है ना वो ये जो साजिशी हैं, ये जो लालची हैं, ये जो इश्तिहारों में काम करते हैं, ये दामाद, बेनुई, साले, ये फुफड़े मासड़े, इन्हीं सारे दगड़ दलों को ले जाएं और यही टीम आप अपनी बना लें। इनसे आप क्या सीखेंगे?
اس کے بعد جو اگلی خبر ہے عام خبر، بالکل روٹین کی خبر، غزہ میں بمباری ہوئی ہے، 39 افراد بچوں سمیت شہید ہوئے ہیں، 39 افراد۔ یہ ویسے ذائقے کے لیے خبر ہوتی ہے، جس طرح آپ نا کھانے کے وقت جو ہے نا وہ سب چٹنی رکھ لیتے ہیں یا سرکہ رکھ لیتے ہیں ذائقے کے لیے، تو یہ میں ذائقے کے لیے آپ کو خبر دیتا ہوں، زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے۔ اب وہاں بچہ کیا ہے، یمن پر امریکہ نے بمباری کی ہے اور 12 افراد یمن کے وہ جاں بحق ہوئے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے یہ بڑی پریشان کن ہے، میں اکثر اس کا ذکر کرتا ہوں کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ میرا جو اوڑھنا بچھونا ہے وہ کسانوں کے ساتھ ہے، میری زمینیں نہیں ہیں، اس غلط فہمی میں نہ رہیں، میں لینڈ لارڈ نہیں ہوں، میری زمینیں نہیں ہیں، لیکن میرے دوست سارے کسان ہیں۔ خبر یہ ہے کہ اس دفعہ پاکستان میں 23 سال کی سب سے کم برف باری ہوئی ہے۔ اب وہ برف باری کیا فائدہ دیتی ہے؟ سردیوں میں تو ہو جاتی ہے، گلیشیئرز پہ کشمیر میں نتھیا گلی میں ڈھیر چڑھ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، لوگ انجوائے بھی کرتا ہے، پھر جب گرمی پڑتی ہے ہلکی پھلکی وہ پانی بن جاتا ہے اور آپ کے نالوں میں، دریاؤں میں، آپ کے جو ہے نا آبشاروں میں 23 سال کی کم ترین برف باری ہوئی ہے۔ اور اقوام متحدہ رپورٹ کر رہا ہے کہ اربوں لوگوں کو پانی کی کمی کا سامنا ہوگا، اربوں لوگوں کو، بلینز۔ یہ خطرناک بات ہے۔ ادھر نہروں کا مسئلہ دیکھ لیں، جو سندھ میں مسئلہ اٹھا ہوا ہے کہ جی 6 نہریں، دریا سندھ اس دفعہ، میں نے وہ ایک ویلاگ بھی کیا دریا سندھ پہ، آپ پیچھے جا کے دیکھ لیں، عید پہ میں نے کیا تھا، تو دریا سندھ کی حالت ماڑی ہے بالکل۔ وہ حلیم عادل شیخ نے ایک جگہ پہ ویڈیو کی ہے، وہ ریت کا میدان ہے دریا سندھ، لوگ کرکٹ کھیل رہے ہیں، سندھ میں سوکھا پڑا ہے۔ تو بہرحال یہ اقوام متحدہ نے الرٹ جاری کیا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ ینگ ڈاکٹرز نے ہڑتال کر دی ہے، کیونکہ جب آپ بندر کے ہاتھ میں اس طرح دیتے ہیں تو وہ کسی کا کان، کسی کا ناک، کسی کے کپڑے، جو کونسلر کبھی زندگی میں نہیں بنی وہ وزیر اعلیٰ بنا دی گئی، ظاہر ہے طاقتوروں نے، تو ڈاکٹرز نے ہڑتال کی ہے اور مریض خوار ہو گئے ہیں۔ مریضوں کا جو حال ہے، اب بندہ پہلے مریض ہو، پہلے بیمار ہو، پہلے پیٹ میں درد ہو، پہلے سینے میں درد ہو، پہلے پیٹ اس میں ٹانگوں میں درد ہو، آگے ہڑتال ہو، او پی ڈیز بند کر دی ہیں ڈاکٹروں نے کہ آپ ہسپتالوں کو پرائیویٹائز نہ کریں۔ بہرحال وہ چل رہی ہیں، ادھر وہ ٹک ٹاکیں بنا رہی ہے اور تھیٹر ٹھیک کر رہی ہے، ٹھیک ہے جی، ہم کیا کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد چین نے، یہ پہلی دفعہ چین نے کہا، چین اس طرح کہتا نہیں ہے، چین کہتا ہے کہ ہمیں نقصان پہنچانے کے لیے اگر کسی ملک نے امریکہ سے معاہدہ کیا تو وہ نتائج بھگتنے کے لیے تیار رہے۔ یہ بالکل چین کا سٹائل نہیں ہے۔ چین یعنی اب ڈیسپریٹ ہے، چین آپ کہیں کہ پینک کر گیا ہے یا پریشان ہو گیا ہے یا غصے میں آ گیا ہے، ورنہ چینی کبھی ایسی بات نہیں کرتے۔ یہ محکمہ تجارت نے کہا ہے کہ ہمارے جو ہے نا خلاف اتحاد ہوا، کسی نے امریکہ سے کیا تو وہ اپنے نقصان کا خود ذمہ دار ہوگا۔ ایک اور بڑی بریکنگ ہے، اور وہ بڑی بریکنگ یہ ہے کہ ایک تیار بوئنگ طیارہ جو چین پہنچ چکا تھا امریکہ سے، کیونکہ چین لیتا ہے، چین سے واپس امریکہ پہنچ گئے، چین نے اس طیارے کو ریسیو کرنے سے ہی انکار کر دیا ہے۔ اب جنگ کا اندازہ کریں کتنی شدت آ گئی ہے۔ بہرحال چین نے خبردار کیا ہے کہ ہمارے خلاف اتحاد میں آپ نے شامل نہیں ہونا۔ اگلی خبر جو ہے اسی سے ریلیٹڈ، اس جنگ میں انڈیا نے امریکہ کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے، اور انڈیا نے اعلان کیا ہے کہ وہ چین پر ٹیرف عائد کرے گا۔ انڈیا کی اتنی اوقات نہیں ہے، 1962 میں آخری دفعہ چیک کیا تھا انڈیا نے چین کو، اور جو چین نے دھلائی کی تھی انڈیا کی، وہ کسی کتاب میں پڑھ لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ انڈیا کو کتنی مار پڑی۔ یہ ابھی کچھ عرصہ پہلے بھی لداخ میں جھڑپ ہوئی تھی، تو جو لاتوں سے مارا چینیوں نے انڈینز کو، تو وہ بھی انڈیا کو یاد ہے، تو انڈیا حمایت کرتا رہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور اگر اس نے چین سے چھیڑا تو چین اس سے مل لے گا۔ ایک اور دلچسپ خبر ہے، یہ ٹرمپ ٹوائلٹ برش ہے، یہ تیار کیا ہے چائنا نے، یعنی وہ ٹوائلٹ صاف کرنے کے لیے، یہ نارنجی یعنی وہ مالٹے والا رنگ اور پیلے رنگ کا ہے، اور سفید بھی ہے، مختلف رنگوں میں۔ ٹرمپ ٹوائلٹ برش، اس کی جو خریداری ہے اس میں بڑا اضافہ ہو گیا ہے، یعنی یہ غیر مقبولیت ظاہر کی جا رہی ہے ٹرمپ کی۔ امریکہ میں
کیونکہ چائنا تیار کر کے بھیجتا ہے تو ان برشوں میں بہت اس کی خریداری میں بہت اضافہ ہو گیا ہے، اور ٹرمپ ٹوائلٹ برش سے جو ہے وہ اس میں اس کی خریداری میں اضافہ ہو گیا ہے۔ جرنیلوں نے شکایت کی کہ جب ہم ڈانس کرتے ہیں نا، سینے سے سینہ جوڑتے ہیں اور وہ جو ہے نا ڈانس کرتے ہیں اس طرح کر کے، وہ جو گورے کرتے ہیں، آپ نے دیکھو گا تو جو خواتین کی چھاتیاں ہیں نا تو وہ زخمی ہو جاتی ہیں۔ تو ان سے پوچھا گیا کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا یہ جو ہم نے میڈل لگائے ہوئے ہیں نا، چوانیاں ٹھانیاں، یہ نوکیلے ہیں، ان کی نوکیں ہیں، ان نوکوں سے چھاتیاں زخمی ہوتی ہیں۔ سنانے کتھائیں میں سنانا، یہ ہماری شکست کی کہانی عنایت اللہ صاحب میں آپ کو سناتا ہوں۔ جرنیلوں نے سرکاری شکایت کی کہ سینے نال سینہ جوڑنا ہے تے چھاتیاں زخمی تھینیاں۔ یہ جو ہلکا ہلکا سرور ہے، یہ تیری نظر کا قصور ہے، زخمی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے لیفٹیننٹ جنرل کا فراڈ، یا اس نے گرم دیگچا الٹ دیا۔ جیک برگ مین آئے ہوئے تھے پاکستان میں، یہاں اتنے بڑے بڑے دانت نکال کے میرا خیال ہے کوئلے سے صاف کر کے آئے تھے، ادھر جو ہے نا بتیسی نکال رہے تھے اور جرنیلوں کو مل رہے تھے۔ تو امریکہ میں جا کے جیک برگ مین نے کیا کیا وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ آل سعود نے کمال کر دیا، پاکستانی حیران پریشان، یہ کیا کیا انہوں نے یہ آپ کو بتاتا ہوں۔ مندروں کا بڑا شوق ہے، بتوں کا بڑا شوق ہے ان کو عربیوں کو، تو پھر کعبے کو ہی جو ہے نا وہ شکر ہے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پاک کر گئے تھے، ورنہ یہ تو اسی کام پہ لگ جاتے۔ شہباز شریف اسٹیبلشمنٹ کا بڑا فیوریٹ ہے، یہ شہباز شریف نے کہا ہے، یہ سٹوری کی ہے انصار عباسی نے، اور یہ جو بھڑوے ہیں نا یہ دگڑ دلے، ایک ہوتا ہے دڑ دلہ، ایک ہوتا ہے دگڑ دلہ، یہ ہیں دگڑ دلے۔ یہ دگڑ دلے نا قوم جب بھی سٹوری لکھی جائے گی نا، ان دگڑ دلوں کا، یہ انصار عباسی منافق ہو گیا، سہیل وڑائچ ہو گیا، سید طلعت حسین ہو گیا، غریدہ فاروقی ہو گئی، حسن ایوب گندہ نالہ ہو گیا، سلیم صاحبی، ان دگڑ دلوں کا نام سرخیوں میں آئے گا کہ یہ دگڑ دلے یہ عوام کے ساتھ نہیں کھڑے تھے۔ آج کون سی سٹوری کی ہے کہ بڑا فیوریٹ ہے جرنیلوں کا شہباز شریف، تو فیوریٹ نہ ہو، یعنی وہ کہتا ہے کہ صبح بڑا کھل کے پیشاب آیا ہے 1 منٹ میں، یہ سپہ سالار کی مہربانی ہے، وہ کہتا ہے۔ آج بارش ہوئی ہے، سپہ سالار کی مہربانی ہے۔ آج اسلام آباد میں اولے پڑے ہیں، گاڑیوں کی سکرینیں ٹوٹ گئی، سپہ سالار کی مہربانی ہے۔ تو وہ ظاہر ہے وہ جو عمران ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھتا تھا ان کے سامنے، اس کو وہ یہ ان کا فیوریٹ، وہ فیوریٹ ہوتا ہے ان کا، یہ پالشی فیوریٹ ہوگا، یہ پالشیا، یہ چاپلوس، یہ خوش آمدی۔ تو اس میں سٹوری والی کون سی بات ہے؟ انصار عباسی صاحب، منافق صاحب، سفید داڑھی والے منافق صاحب، آپ کو تمغہ مل جائے گا، یہ شاید پہلے مل چکا ہو کہ جی شہباز شریف تو تعریف کرتے ہی ہیں جرنیلوں کی کہ میرے پیوین، میرے جد امجدن۔ عاصم منیر صاحب بھی فوجی افسروں میں شہباز شریف کی تعریف کرتے ہیں، تو عاصم منیر صاحب نے تعریف کرنی ہے نا، یعنی عاصم منیر صاحب کسی اور کے چیف آف آرمی اسٹاف کسی اور ملک کے ہوتے، ان کو وزیر اعظم ہاؤس میں کوئی آنے دیتا؟ شہباز شریف اندر سے باہر گاڑی تک دھوپ میں چھوڑنے آتے، اور پہلا جو ہے نا وہ یہ وزیر اعظم ہے جو سلوٹ کے جواب میں سلوٹ بھی کرتا ہے، یہ چاپلوس، کیونکہ تو یقین نہیں آتا کہ مجھے سلوٹ لگ رہا ہے، میں ہارا ہوا ہوں، ہماری پوری پارٹی ہاری ہوئی ہے اور مجھے سلوٹ لگ رہا ہے۔ بہرحال جی یہ یو اسکریچ مائی بیک آئی اسکریچ یور بیک شہباز شریف کا فیوریٹ ہے عاصم منیر کا فیوریٹ ہے شہباز شریف۔ یہ اس دگڑ دلے نے یہ سٹوری کی ہے، انصار عباسی نے، یہ لوگوں کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے، یہ انہی طاقتوروں کے آپس میں نا یہ ٹانکے بھڑواتے ہیں، کچھ اس سے مال کھینچا، کچھ اس سے کھینچا، ان کی رہائش گاہیں دیکھیں، ان کی گاڑیاں دیکھیں، یہ ان کا کام ہے۔
बट ये जो है ना कि ये साफ ही हैं। ठीक हो गया जी। अब मैं आपको स्टोरी तो पहले सुनाऊँ, आप इंतज़ार कर रहे होंगे, मुझे पता है, छातियाँ जख्मी वाला। मैं अभी आपको सुना देता हूँ। ये है हमारी शिकस्त की कहानी, पेज नंबर है 31 और राइटर हैं इसके इनायतुल्लाह साहब। याह्या खान ने इंतखाबात तो दयानतदारी से कराए थे, लेकिन अयूब खान उसे जिस कुर्सी पर बिठा गया था उसे वो नहीं छोड़ना चाहता था। कौन छोड़ना चाहता था? कोई एक चीफ जी। वो मुल्क की बादशाही भी नहीं छोड़ना चाहता था। ये बादशाह पहले दिन से, सारे बादशाह हैं, सारे बादशाह। मुसल्लह अफवाज की सुप्रीम कमांड भी नहीं छोड़ना चाहता था। आगे सुनो, शराब भी नहीं छोड़ना चाहता था, बदकारी भी नहीं छोड़ना चाहता था। देखो चीफ इन्हें जो कोई चीज ही ना छोड़े ना। अच्छा जी, उसने अपने गिर्द ऐसे जर्नैलों का दायरा बना लिया था जो मैदान जंग के नहीं, हरम के और जनाना जर्नैल थे। जनाना चाटना और खली वली, समझ गए हो। याह्या खान कहाँ का जो है ना नेक नियत आदमी था। पेज नंबर है 33। ये किताब कहेंगे आप लोग सुनते ही नहीं, आप लोगों को जाहिर है मनाइल मलिक हो गई, बाकी और सारियां हो गई, आप लोग सुनते ही नहीं है। अगर आप सुने मैं आपके कानों से धुआं निकाल दूं। मैं एवरेज व्यू ड्यूरेशन देखता हूं, 25 मिनट की वीडियो होती है, 10 मिनट 9 मिनट। उस दिन एक सरदार जमाल साहब हैं, उन्होंने इतनी तनकीद की है, पत्नी में क्या वीडियो में बता दूं जो उन्होंने तनकीद की है। बहरहाल आप लोग बादशाह हैं। याह्या खान कहाँ का नेक नियत आदमी था। वो कुर्सी छोड़ना ही नहीं चाहता था। कहता था कि इक़्तिदार उसे दूंगा जो मेरे नीचे बैठेगा। शहबाज शरीफ ने आसिम मुनीर की तारीफ, आसिम मुनीर ने शहबाज शरीफ की तारीफ। ये सुन ले, ये माइंड सेट है, मेरे नीचे बैठेगा पैरों में। शुक्र है कुछ और नहीं कहा कि मेरे नीचे डैश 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 जी। उसने असम्बली सेशन का ऐलान करके मनसूख कर दिया और मशरकी पाकिस्तान का आतिशफशां पहाड़ फट पड़ा। याह्या खान को उसके बनाए हुए जर्नैलों और मुशीरों ने नरगे में ले रखा था, जो खुद बनाए थे। इन मुशीरों ने याह्या खान को मशरकी पाकिस्तान की सूरत हाल से बेखबर रखा। याह्या खान जैसे हुक्मरान जो शराब और औरत के दिलदादा होते हैं, मुल्क की हालात से बेखबर रहने में ही खुश रहते हैं, उसे ये खुशी बाम पहुंचाई जा रही थी। औरतें शराब की जी। इस सवाल का जवाब नहीं दिया जा सकता कि ये जर्नैल और ये मुशीर किस किस मुल्क और कौन कौन सी सियासी पार्टी के आलाकार थे। अभी तक नहीं पता चला कि वो जर्नैल किस किस मुल्क के थे। कोई CIA का था, कोई रॉ का था, कोई क्या जिन्होंने इसको घेरा हुआ था। ये मुल्क है जी। उसके बाद जी कौन कौन किस किस मुल्क और कौन कौन सी सियासी पार्टी के आलाकार थे और कितने महज ऐशो इशरत के लिए याह्या के दरबार में आ बैठते थे कि वे ने हाँ जी 2 औरतें मिले सुन, याह्या हड्डी भुरड़ेसी, हड्डी चूंड के थे, सारे हवाले कर दे सी, शराब कोई बच्ची सा को मिले सी, ये इसलिए जाते थे। मशरकी पाकिस्तान में स्कूलों, कॉलेजों और बसों वगैरह की हड़तालें रोज बरोज बढ़ती जा रही थी। इधर मुल्क की बागडोर आला सिविल हुकाम के हाथ में थी। ब्यूरोक्रेसी, मार्शल लॉ की मौजूदगी में हुकूमत में फौज का कोई अमल दखल नहीं था, यानी मुकम्मल तौर पे ब्यूरोक्रेसी। उसके बाद न था, फौज महज बदनाम हो रही थी। कौम इसे फौजी हुकूमत समझती थी, जबकि ये खुशामदी और अय्याश ब्यूरोक्रेसी और याह्या खान के अपने बनाए हुए 2-3 जर्नैलों की हुकूमत थी। चीफ ऑफ जनरल स्टाफ अब्दुल हमीद खान, मिठा खान, गुलाम उमर, गुल हसन, ये जो है ना याह्या खान, ये सारे जो इनकी थी जी। ये सिविल हुकाम हफ्ते में एक बार याह्या खान के दरबार में एक इजलास की सूरत में जमा होते। अब गौर करना है, और बिल्कुल गैर अहम
امور پر بات چیت کر کے منتشر ہو جاتے۔ میجر جنرل فضل مقیم خان کے بیان کے مطابق ایک اجلاس میں یہ مسئلہ پیش ہوا کہ جن افسروں کو سول اعزاز کے تمغے دیے گئے ہیں وہ شکایت کرتے ہیں کہ تمغے ستاروں کی شکل کے ہیں، ان کے کونے اس قدر نوکیلے اور تیز ہیں کہ وہ جب خواتین کے ساتھ سینہ بسینہ رقص کرتے ہیں تو تمغوں کے یہ کونے خواتین کی چھاتیوں کو زخمی کرتے ہیں۔ سنو، اور اس طرح کے بیہودہ مسائل پر تبادلہ خیالات ہوتا، جبکہ مشرقی پاکستان میں صورت خانہ جنگی کی پیدا ہو رہی تھی اور بھارت دھڑا دھڑ اسلحہ پہنچا رہا تھا اور یہ کیا کر رہے تھے، ان کے یہ چھاتیاں زخمی ہو رہی تھی۔ ملٹری انٹیلیجنس کی رپورٹوں کو بھی غور سے نہیں پڑھا جاتا تھا۔ ایک بار یحییٰ خان سے یہ بھی کہا گیا کہ حکومتی حلقوں میں عورتوں کا عمل دخل اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ ان کے اثر و رسوخ سے اعلیٰ حکام لوگوں میں زمینیں اور دولت بخش رہے ہیں۔ عورتیں کہتی ہیں اس کو اتنی زمین دے دو، اس کو اتنی دولت دے دو، یعنی مختلف جگہوں پہ 500 عورتوں کا ذکر ہے، 500 عورتوں کا۔ یحییٰ خان، یہ دگڑ دلہ یحییٰ خان آئی یا جلال الدین اکبر آئی؟ ان کے عورتوں کے کہنے پہ زمینیں، مربے، رقبے، رقمیں، ساری بینک دیے جا رہے تھے جی۔ اس کے بعد جی کہ ان کے اثر و رسوخ سے اعلیٰ حکام لوگوں میں زمینیں اور دولت بخش رہے ہیں، مگر یحییٰ خان نے کوئی توجہ نہ دی۔ معلوم ہوا کہ یحییٰ خان پہلے سے ہی جانتا تھا کہ حکومت پاکستان بدکار عورتوں کے جال میں پھنس کے رہ گئی ہے۔ حکومت بدکار عورتیں چلا رہی ہیں، خالی عورتیں نہیں، بدکار عورتیں، اور پاکستان کے حکام الف لیلہ کے کردار بنتے جا رہے ہیں، مگر یحییٰ خان کی بادشاہی انہی عورتوں اور ان کے تماشبین افسروں کے دام سے قائم تھی۔ اس نے ہنس کر ٹال دیا۔ یہ کتاب دیکھ لیں، یہ ہے ہماری شکست کی کہانی۔ ایک ایک صفحہ پڑھے نا، آپ کو لگ پتہ جائے یہاں پہ کون حکمرانی کرتا ہے، کس طرح کرتا ہے۔ 76 سال سے یہاں کون حکمران ہے، کون موتیا بنا رہا ہے، کون چے بنا رہا ہے پوری قوم کو، وہ آپ کو لگ سمجھ جائے گی۔ میں مزید آگے نہیں جاتا، دو ہماری جو ہے نا وہ خبریں رہ گئی ہیں، یہ میں آپ کو اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ بتاؤں گا کہ یہ کیا چکر ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔